अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही अहम खबर, और ये खबर है मलाला यूसुफजई की शादी के हवाले से। मलाला यूसुफजई ने किससे शादी की है, मलाला यूसुफजई के शोहर क्या करते हैं, मलाला यूसुफजई ने शादी वाले दिन कैसा जोड़ा जेब तन किया, उस जोड़े का रंग क्या था, मलाला यूसुफजई के दूल्हा ने क्या पहना, मलाला यूसुफजई की निकाह की तस्वीर किसने खींची, ये सब मालूमात आपको आज की वीडियो में जरूर मिलेंगी। लेकिन ये जानने के लिए आपको एक काम करना पड़ेगा कि आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है, फुल वॉच करना है, और साथ ही साथ एक काम कीजिए ना कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, ताकि आइंदा भी आपको हम मजीद अच्छी अच्छी बर वक्त न्यूज लाके देते रहें। जी आते हैं आज की वीडियो की जाने। तो हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं कि अमन का नोबेल इनाम हासिल करने वाली पाकिस्तानी स्टूडेंट और समाजी कारकुन मलाला यूसुफजई के लिए 9 नवंबर सन 2021 यानी मंगल का दिन बहुत अहम क्यों साबित हुआ। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि कुछ अर्सा पहले मलाला यूसुफजई के ख्यालात कुछ शादी के हवाले से क्या थे और वो शादी के इंस्टीट्यूशन को क्या समझती थी। इसके लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। मलाला का ताल्लुक पाकिस्तान के जिला सवात से है। मलाला 12 जुलाई सन 1997 को जियाउद्दीन यूसुफजई के घर पैदा हुई, जो कि एक शायर भी हैं और उनका एक चेन ऑफ स्कूल्स भी वो चलाते हैं। अक्टूबर सन 2012 को जब मलाला स्कूल के लिए जा रही थी तो इंतहा पसंदों ने उन पर हमला कर दिया, और ये वक्त जो है मलाला की जिंदगी का टर्निंग पॉइंट भी साबित हुआ। मलाला इस हमले में शदीद जख्मी हुई और जिंदगी और मौत के दरमियान झूलती नजर आई। कहते हैं ना कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है, पर अल्लाह ताला की करम नवाजी से मलाला न सिर्फ ये सेहरजाब हुई, बल्कि उसके बाद उनके लिए तरक्की के रास्ते खुलते गए। मलाला पे काताना हमले से मुतल्लिक जब तफसीलात दुनिया भर के अखबारात और दीगर मीडिया पे जाहिर हुई तो अवाम की हमदर्दियां भी मलाला के साथ हो गई। मलाला यूसुफजई, जिनको अक्टूबर सन 2014 को बच्चों और नौजवानों के हक के तालीम के लिए जद्दोजहद पर नोबेल इनाम बराए अमन दिया गया। 2014 में हासिल किया हुआ नोबेल इनाम जो है वो मलाला के लिए बहुत सारे रिकॉर्ड भी बना गया। जी हाँ, 17 साल की उम्र में मलाला ने ये एजाज पाया, और इस तरह वो दुनिया की सबसे कम उम्र जिन्होंने नोबेल इनाम आज तक लिया है। दूसरी बड़ी बात इसी हवाले से हम आपको बताते चलें कि डॉक्टर अब्दुल सलाम के बाद मलाला नोबेल इनाम पाने वाली पाकिस्तान की दूसरी नोबेल इनाम याफ्ता बनी, जबकि नोबेल इनाम बराए अमन पाने वाली पहली पाकिस्तानी भी बनी। मलाला यूसुफजई पाकिस्तान के इलाके मेंगोरा में दहशतगर्दी के एक हमले का 2012 में शिकार हुई, जिसके बाद से वो बरतानिया में मुकीम हैं। अमन का नोबेल इनाम हासिल करने वाली दुनिया की कम उम्र तरीन शख्सियत पाकिस्तानी तालिबा और समाजी कारकुन मलाला यूसुफजई मंगल 9 नवंबर सन 2021 के रोज निकाह के बंधन में बंध गई, और इसकी इत्तला उन्होंने खुद सोशल मीडिया पे दी। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि मलाला यूसुफजई ने निकाह वाले दिन कैसे कपड़े पहने, उनके दूल्हा ने कैसे कपड़े पहने। लेकिन इसके लिए भी आपको एक काम करना है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जून 2021 में मलाला जो थी, उनका एक ऐसा बयान सामने आया। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने शादी के हवाले से कुछ अपने ख्यालात का इजहार किया, जिसपे लोगों ने बहुत सारे एतराजात उठा दिए। उन्होंने वोग के साथ एक इंटरव्यू में कहा, जब शादी के बारे में पूछा गया तो मलाला ने कहा कि मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही है कि लोगों को शादी क्यों करनी पड़ती है। वो शराकत दारी पे क्यों नहीं जिंदगी गुजार सकते, यानी पार्टनरशिप के जरिए क्यों नहीं जिंदगी गुजार सकते। और मलाला के इस तबसरे ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ सर्कल जो थे, पॉलिटिकल सर्कल, रिलीजियस सर्कल और सोशल सर्कल में कुछ ज्यादा इम्प्रेशन नहीं छोड़ा। जब सोशल प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया, मलाला ने अपने उस बयान की, अपनी स्टेटमेंट की वजाहत इन अल्फाज में की। उन्होंने कहा कि फोर्स्ड मैरिजेस, अब्यूसिव मैरिजेस, चाइल्ड मैरिजेस बहुत बुरी हैं, लेकिन निकाह करना अल्लाह के फजल से बहुत खूबसूरत है। अगर आप ये समझते हैं कि जिंदगी में किसी का साथी होना बहुत अच्छा है, आपको मुस्तकबिल को हलाल तरीके से नसीब करना शानदार है। यकीनन मलाला के निकाह ने उस कन्फ्यूजन को, उस इतराज को आज खत्म कर दिया जो सोशल मीडिया पे उठा था मलाला यूसुफजई की एक स्टेटमेंट के हवाले से कि मुझे समझ नहीं आता कि लोग शादी क्यों करते हैं, वो शराकतदारी या पार्टनरशिप पे क्यों नहीं जिंदगी गुजार लेते। ये साबित होता है कि मलाला यूसुफजई के बयान को वाकई ही गलत रंग दिया गया था। मैरिज के इंस्टीट्यूशन पे बिलीव भी करती हैं, और 9 नवंबर सन 2021 को मंगल के दिन उन्होंने एक निकाह करके इस बात को साबित कर दिया। नोबेल इनामी याफ्ता मलाला यूसुफजई बर्मिंघम में एक छोटी सी तकरीब के दौरान शादी के बंधन में बंध गई।
انہوں نے اس بات کا انکشاف منگل کو ٹویٹر پہ کیا۔ ملالہ یوسفزئی نے لکھا کہ آج کا دن میری زندگی کا ایک قیمتی دن ہے اثر ملک، اور میں نے زندگی بھر کے شراکت دار بننے کے لیے شادی کی ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا اپنے اس ٹویٹر پیغام میں کہ ہمارے نکاح کی تقریب برہنگم کے گھر میں ہوئی، جس میں صرف ہمارے گھر والے شریک ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور ہم آئندہ زندگی میں سفر کے لیے پرجوش ہیں۔ ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ ملالہ یوسفزئی نے نکاح کس سے کیا ہے، وہ کون سی شخصیت ہیں، وہ کہاں کے پڑے ہوئے ہیں، کہاں سے تعلق رکھتا ہے، کس مذہب سے تعلق ہے، یہ سب جاننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ منگل 9 نومبر سن 2021 کو نوبل انعام یافتہ پاکستانی اسٹوڈنٹ اور سماجی کارکن ملالہ یوسفزئی 24 سال کی عمر میں رشتہ ازواج میں منسلک ہوئی۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ان کا تعلق کس سے جڑا، ان کے شوہر کون ہیں؟ جی اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ ان کے شوہر کا نام ہے اثر ملک، اور وہ کون ہیں تو وہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ آج کل پاکستان کرکٹ بورڈ PCB میں جنرل مینیجر آپریشنز کا کام سر انجام دے رہی ہیں، اور 2 سال پہلے انہوں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو جوائن کیا تھا۔ اثر ملک لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز یعنی لمس کے گریجویٹ ہیں، اور ان کا شمار PCB کے قابل افسران میں ہوتا ہے۔ اثر ملک PCL فرنچائز ملتان سلطان میں بھی جنرل مینیجرز آپریشنز رہ چکے ہیں۔ ملالہ یوسفزئی کی شادی کی خبر جیسے ہی منظر عام پہ آئی، اور ان کی بہت ساری نکاح کی تصاویر کے ساتھ ساتھ ان کی ایسی تصاویر بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی ہیں جو کہ شادی سے قبل کی ہیں، شادی سے پہلے اثر ملک کے ساتھ ہیں، جو کہ دیکھی جا سکتی ہیں سوشل میڈیا پہ بڑی آسانی کے ساتھ، اور وہی تصاویر آپ یہاں بھی اس ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ملالہ یوسفزئی کی جو تصاویر سامنے آئی ہیں وہ کس نے کھینچی، وہ فوٹوگرافر کون ہیں، خوش قسمت فوٹوگرافر کون ہیں جن کو یہ اعزاز حاصل ہوا۔ اس کو جاننے کے لیے بھی اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ ملالہ یوسفزئی نکاح کے بندھن میں بندھ گئی۔ سوال اٹھتا ہے کہ ان کا ڈریس کیسا تھا۔ شادی کے موقع پہ، اپنے نکاح کے موقع پہ انہوں نے پہنا جناب تربوزی گلابی رنگ یعنی پنک کلر کا لباس، جس پہ ہوئی گولڈن امبرائڈری۔ 24 سالہ نوجوان ملالہ نے اپنے نکاح کے موقع پہ سادہ زیورات بھی پہنے، اور تربوزی پنک کلر کے ساتھ وہ بہت ہی ڈیسنٹ لگ رہی ہیں۔ اور دلہا نے کیا پہنا؟ جی یہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ان کے دلہا جو تھے، ان کے جو شوہر ہیں، انہوں نے بھی ایک سادہ سا سوٹ پہنا، اور اس کی ٹائی جو تھی وہ ان کے ڈریس سے میچ کرتی تھی، یعنی ان کی ٹائی کا کلر بھی پنک تھا جو کہ ملالہ کے سوٹ کا کلر تھا۔ جی اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ملالہ کے نکاح کی تصاویر لینے والی فوٹوگرافر کون تھی۔ ملالہ کے نکاح کی تصاویر لینے والی فوٹوگرافر میلن فیز ہائی، جن کا تعلق سویڈن سے ہے۔ آپ امریکہ میں مقیم ہیں۔ میلن فیز ہائی فوٹوگرافر ہونے کے ساتھ ساتھ فلم ساز اور ویژول رپورٹر بھی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ مشرق وسطیٰ، افریقہ، ایشیا اور امریکہ کے 30 سے زیادہ ممالک میں بھی کام کر چکی ہیں۔ میلن فیز ہائی جنہوں نے ملالہ یوسفزئی کے نکاح کی تصاویر کھینچی، انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز آبائی ملک سویڈن سے کیا، جہاں انہوں نے نیو یارک آنے سے پہلے فوٹوگرافی کی باقاعدہ تعلیم بھی حاصل کی۔ میلن کو اقوام متحدہ نے سب سہارا افریقی ریجن میں شدت پسندی کے واقعات میں بچنے والے افراد کی تصاویر لینے کی ذمہ داری بھی سونپی تھی، اور ان کی شدت پسندی میں بچنے والے افراد کی تصاویر کے مجموعے کو بعد میں کتاب کی شکل بھی دی گئی، اور اس کا نام سروائیور رکھا گیا۔ وہ فوٹوگرافر جنہوں نے ملالہ یوسفزئی کے نکاح کی تصاویر کھینچی، میلن، انہوں نے 2015 کا ورلڈ پریس فوٹو ایوارڈ بھی جیتا، اور انہیں فوٹو ڈسٹرکٹ نیوز نے 2015 میں 30 ابھرتے ہوئے فوٹوگرافرز میں بھی شمار کیا۔ جی یہ بات تو ہو گئی میلن فیز ہائی کی، جنہوں نے ملالہ یوسفزئی کی تصاویر کھینچی، نکاح کی، اور ان کا تعلق ہے سویڈن سے۔ ملالہ یوسفزئی کے والد نے اس موقع پہ اپنی خوشی کا اظہار سوشل میڈیا پہ ان الفاظ میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے اپنی خوشی کو۔ ملالہ یوسفزئی دنیا بھر سے مبارکباد وصول کر رہی ہیں۔ ویجو TV چینل کی طرف سے بھی ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں، اور آپ کی اگلی زندگی کے لیے دعا گو ہیں۔ اثر ملک نے اپنی ٹویٹ میں ملالہ کے حوالے سے تحریر کیا: ملالہ میں مجھے سب سے زیادہ معاون دوست، ایک خوبصورت اور مہربان پارٹنر ملا۔ میں اپنی باقی زندگی ایک ساتھ گزارنے کے لیے بہت پرجوش ہوں۔ ہمارے نکاح پر نیک خواہشات کے لیے آپ سب کا شکریہ۔ اپنی کرکٹ ٹیم کی روایت پر عمل کرتے ہوئے ہمیں فتح کا کیک کاٹنا پڑا۔ ملیں گے جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، لیکن آپ سے درخواست کریں گے
چلتے چلتے اس ویڈیو کو لائک کرتے جائیے، کمنٹس کے سیکشن میں کمنٹس دیتے جائیے، شیئر کیجیے اس ویڈیو کو، اور چینل کو تو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔